खैबर पख्तूनख्वा में कौन सा तीर मार लिया जो पंजाब में घुसने की कोशिश कर रहे हो? कारकर्दगी 0 और मारधाड़ नंबर 1 है। इनकी कारकर्दगी 0 है लेकिन मारधाड़ में नंबर 1 है। ऐसे अनासिर के साथ सख्ती से पेश आना चाहिए। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा ये पंजाब में आंसू गैस के शेल लेकर आते हैं ताकि पुलिस पर बरसाए जाएं। जो आज जेल में है वो कहता था गर्दन में रस्सा डालकर वजीर आजम हाउस से निकालूंगा। इतने बड़े बड़े बोल मत बोला करो, आजिज़ी सीखो, अल्लाह से माफी मांगो, जैसा करोगे वैसा भरोगे। एक शख्स जो पाकिस्तान की दिन रात तामीर कर रहा था उसके साथ ऐसा सलूक क्यों किया? भेड़ बकरियों की तरह पीछे चल पड़ते हो। इनसे 50 लाख घरों का हिसाब तो लो। साकिब निसार की बातें सुन लो तो भेड़ बकरियों वाला काम बंद कर दो। पच्चीस अक्टूबर के बाद आईनी तरामीम में मुश्किलात होंगी। मखसूस नशिस्तों का फैसला यही इशारा करता है। जस्टिस मंसूर अली शाह पर यकीन है वो इख्तियारात का गलत इस्तेमाल नहीं करते। हुकूमत ने हमसे पहले तरमीम का आइडिया अदलिया से शेयर किया, जिसके बाद मखसूस नशिस्तें हमसे छिन गईं। शायद इसीलिए इस बार तरामीम को खुफिया रखा गया है। बिलावल भुट्टो की सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन के वफ्द से गुफ्तगू। कहा एक शख्स के लिए तरमीम होती तो तैनाती लिख देते। आईनी अदालत के सरबराह फाइज ईसा हो या जस्टिस मंसूर, मुद्दत 3 साल होगी। हमने सदर से सारे अख्तियारात लेकर वजीर आजम को दिए तो अदालत के क्यों नहीं दे सकते? कौन बनेगा वजीर आजम, कौन बनेगा चीफ का खेल खत्म करें। कहा एस्टेब्लिशमेंट इख्तियार का गलत इस्तेमाल करे तो मैं कम अज कम बोल तो सकता हूँ। अदलिया के गलत इख्तियार के इस्तेमाल पर बोलने पर तो तौहीन लग जाती है। मौलाना की ख्वाहिश है पीटीआई को भी साथ लिया जाए। तरामीम को मैं लीड करता तो पीटीआई को भी साथ रखता। बानी पीटीआई का मिलिट्री ट्रायल करना है तो सबूत लाएं। 9 मई को बगावत के करीब तर चीज समझता हूँ। फिक्र ना करें, मुआफी का इख्तियार इस वक्त हमारे पास है। आईनी तरमीम का चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा या जस्टिस मंसूर अली शाह से कोई ताल्लुक नहीं, ना ही वक्त की कोई कैद। आइंदा 2 हफ्ते में तरामीम से मुतालिक मामलात वाज़ेह हो जाएंगे। नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। कहा मौलाना चाहते हैं तरामीम में आइन से मुतसादिम कोई चीज न हो। अदलिया आइन को असल शक्ल में लाने और अपनी गलती की इस्लाह करने जा रही है। आर्टिकल 63A को सही शक्ल में बहाल करना कोई एहसान नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63A से मुतालिक नजरसानी दरखास्त की समाअत करने वाले बेंच पर एतराज मुस्तरद कर दिया। चीफ जस्टिस ने बानी पीटीआई के वकील बैरिस्टर अली जफर से कहा, आपने कहा फैसला सुना दे तो हमने सुना दिया। हम सबका मुश्तरका फैसला है, बेंच पर एतराज मुस्तरद करते हैं। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, बेंच तश्कील देने वाली कमेटी के मेंबरान बेंच का हिस्सा हैं, वो खुद कैसे बेंच की तश्कील को कानूनी करार दे सकते हैं? चीफ जस्टिस ने कहा, अगर ऐसा हो तो जजेस कमेटी के मेंबरान किसी बेंच का हिस्सा ही न बन सकें। क्या हमारे पास ऐसा इख्तियार है हम किसी को पकड़कर बेंच में बिठा सकें? आप हमें बातें सुनाते हैं तो फिर सुने भी। जजेस से बदतमीजी का तरीका अब आम हो गया है। कमरे अदालत से बाहर जाकर यूट्यूबर्स शुरू हो जाएंगे। लोगों को यहाँ मर्जी के बेंच की आदत है, वो जमाने चले गए। क्या माजी में यहाँ सीनियरिटी पर बेंच बनते रहे? अदालत ने वकील अली जफर की बानी पीटीआई से मुलाकात की इस्तदा मंजूर करते हुए समाअत कल तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान चीफ जस्टिस और पीटीआई के वकील में सख्त जुमलों का तबादला। सैयद मुस्तफीन काजमी को कमरा अदालत से निकाल दिया गया। मुस्तफीन काजमी रोस्टम पर आए तो चीफ जस्टिस ने उन्हें बैठने की हिदायत करते हुए कहा कि आप नहीं बैठ रहे तो पुलिस को बुला लेते हैं। मुस्तफीन काजमी ने कहा कि आप कर भी यही सकते हैं। बेंच में शरीक जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस मजहर आलम मियां खेल पर एतराज उठा दिया। कहा ये 5 रुकनी बेंच गैर कानूनी है। हम देखते हैं ये फैसला कैसे होता है। हम 500 वकील बाहर खड़े हैं। मुजवजा आईनी तरामीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के सामने वुकला का एहतजाज। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, अदलिया पर जब भी कदगन लगाने की कोशिश हुई वुकला बाहर निकले। ये आईनी तरामीम गैर कानूनी है। हम आइन की सरबुलंदी और आजाद अदलिया चाहते हैं। सलमान अकरम राजा ने कहा, हक और सच का साथ दो। आज फिर आइन पर शब खून मारा जा रहा है। लतीफ खोसा ने कहा, आज फिर ऐसा फैसला होने जा रहा है जिससे गुलामी में धकेल दिया जाएगा।
तहरीक इंसाफ के एहतजाज की कॉल। मियांवाली में दफा 144 नाफिज कंटेनर लगाकर सील किया गया। मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल रही। मियांवाली से गिरफ्तार अपोजिशन लीडर अहमद खान भिज्जर और एमएनए बैरिस्टर उमैर खान को रिहा कर दिया गया। फैसलाबाद में पीटीआई का घंटाघर चौक पर एहतजाज। पुलिस ने पीटीआई के 4 एमपीए समेत मुतादिद कारकुनों को हिरासत में लिया। लोधरा से बहावलपुर हाईवे को कंटेनर लगाकर सील किया गया। दरियाए सतलुज पर दोनों इतराफ कंटेनर्स खड़े करके पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई। आप दहशत गर्दी के लिए पंजाब आओगे तो ये कबूल नहीं। खुशी है ढरने, इंतशार, जलाओ घेराव और फितना फसाद की सियासत खत्म हो गई। बहुत जल्द ये लोग किस्सा पारीना बन जाएंगे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। कहा, अडियाला जेल में बंद शख्स ने कभी केपी हुकूमत को नहीं कहा लोगों को रिलीफ दो। हमेशा जेल से पैगाम आते सुना कि आग लगा दो, घेराव कर लो, पुलिस के सर फाड़ दो। सियासत की इजाजत तो मिल सकती है, दहशत गर्दी की नहीं। मुल्क को आगे बढ़ने और तरक्की करने दो। लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने तकरीब में अपना घर अपनी छत प्रोग्राम के तहत चेक तकसीम किए। एहतजाज करना आईनी और जमहूरी हक है, इस्तेमाल करेंगे किसी को नुकसान पहुंचाना मकसद नहीं। आईनी तरमीम की आड़ में पीटीआई को कमजोर करने की कोशिश की जा रही है। वजीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं, किसी से तसादुम नहीं चाहते, पुलिस का नुकसान हमारा नुकसान है। वफाकी हुकूमत रास्ता रोकने के लिए ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। 4 अक्टूबर को खैबर पख्तूनख्वा के काफले मुनज़्ज़म अंदाज में इस्लामाबाद पहुंचेंगे। रहनुमाओं को काफलों की क़यादत करना होगी। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने कहा, केपी से मरीजों का पंजाब जाने का नवाज शरीफ का बयान मज़ाक़ा खेज है। नवाज शरीफ की तकरीर से लग रहा है भाई की हुकूमत से खुश नहीं। अली अमीन गंडापुर बाप बेटे दोनों के असाब पर सवार है। ईरान ने इसराइल पर मिसाइलों की बारिश कर दी। तेल अवीव पर ताबड़तोड़ हमले। इसराइली वजीर आजम को भागते हुए बंकर में छुपना पड़ा। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरानी मिसाइल 3 इमारतों पर लगे। कई मिसाइल मोसाद के हेडक्वार्टर्स के करीब गिरे। इसराइल पर 100 बैलिस्टिक मिसाइल समेत 400 मिसाइल फायर किए गए। पासदारान इनकलाब का कहना है, पहली बार हाइपरसोनिक फतह मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया। 90% मिसाइलों ने अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। इसराइली एयरबेस एयरपोर्ट भी निशाना बने। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं, इसराइल हमसे ना उलझे, हमने अपनी ताकत की अभी सिर्फ एक झलक दिखाई है। ईरानी वजीर खारजा ने कहा, इस्माइल हनिया और हसन नसरुल्लाह का बदला ले लिया। ईरान के फौजी सरबरा मेजर जनरल बाकरी ने खबरदार किया, हमले की सूरत में इसराइल के इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जाएगा। No mistake, the United States is fully supportive of Israel. My direction, the United States military actively supported the defense of Israel, and we're still assessing the impact. But based on what we know now, the attack appears to have been defeated. ईरान ने बहुत बड़ी गलती की, कीमत अदा करना होगी। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू की धमकी। अमेरिका भी इसराइल के दफा के लिए मैदान में आ गया। अमेरिकी सदर जो बाइडन कहते हैं, ईरान को हमले के संगीन नतायज भुगतना होंगे। अमेरिका इसराइल के दफा में मदद के लिए तैयार है। तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा, ईरान का इसराइल पर हमला नाकाबिल कबूल है। दुनिया को हमारे साथ खड़े होकर ईरान की मजम्मत करना पड़ेगी। तर्जुमान पेंटागन का कहना है, अमेरिका ने मिसाइल मार गिराने में मदद की। ईरानी मिसाइल उर्दन की सरहद पर भी गिरे, 2 अफराद जख्मी हुए। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। ईरान के रहबर आला खामनाई ने ट्वीट कर दिया। इसराइल को खबरदार करते हुए लिखा, इसराइल ईरान के साथ तसादुम से गुरेज करे। ईरान का अगला हमला इससे कहीं ज्यादा तकलीफदेह होगा। ईरान ताकत का दूसरा नाम है। हमला ईरान के मफाद में किया। नेतन्याहू को समझ जाना चाहिए, किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब आएगा। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने इसराइल को खबरदार करते हुए कहा, ईरान जंग नहीं चाहता, लेकिन जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। पासदारान इनकलाब के तर्जुमान का कहना है, इसराइल पर हमला इस्माइल हनिया और हसन नसरुल्लाह की शहादत का बदला है। इसराइल में अहम अस्करी तंसीबात को निशाना बनाया गया। हिजबुल्लाह ने कहा, ईरानी मिसाइल हमला कामयाब रहा। कई इसराइली फौजी अड्डों को निशाना बनाया गया। इसराइल अपने फौजियों की हलाकतें छुपा रहा है। और मशरिक़ वस्ता की कशीदा सूरत हाल। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास शुरू।
اجلاس اسرائیل اور فرانس کی درخواست پر بلایا گیا۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ اینٹونیو گوتریس کہتے ہیں مشرق وسطی کی آگ بھڑکی تو پوری دنیا کو لپیٹ میں لے گی، جنگ پھیلتی ہے تو اس کے تباہ کن نتائج ہوں گے۔ اسرائیل نے لبنان سے امن فوج کو منتقل کرنے کی درخواست کی جو مسترد کر دی۔ لبنان پر اسرائیلی بمباری جاری، وزارت صحت کا کہنا ہے 7 اکتوبر کے بعد سے اسرائیلی جارحیت میں 1800 سے زائد شہری شہید ہو چکے، 15 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہوئے۔ غزہ میں بھی فلسطینیوں کا قتل عام نہ رکا۔ خان یونس میں اسرائیلی فورسز کے مہلک حملوں میں ایک ہی خاندان کے 12 افراد سمیت 53 فلسطینی شہید ہو گئے، متعدد زخمی ہیں۔ وسطی اور شمالی غزہ میں اسرائیلی توپوں کی 1 گھنٹے تک مسلسل گولہ باری، قابض فوج امدادی کارروائیوں میں رکاوٹ بن گئی، لاشیں اور زخمیوں کو اٹھانے والا کوئی نہیں۔ مغربی غزہ میں اسرائیلی فوج نے العمل یتیم خانے پر حملہ کر کے 5 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم 3 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا۔ مہمان کو 21 توپوں کی سلامی بھی دی گئی۔ ملیشیا کے وزیر خارجہ محمد حسن کی دفتر خارجہ آمد، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ممتاز اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے پاکستان آمد پر خوش آمدید کہا، بولے ہمیشہ آپ کی ویڈیوز شوق سے دیکھتا ہوں، دنیا کے سامنے آپ اسلام کا مثبت چہرہ اجاگر کر رہے ہیں۔ ذاکر نائک نے کہا پاکستان اسلام کے نام قائم ہوا، پاکستان آ کر برسوں کا خواب پورا ہوا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کراچی پہنچ گئے، گورنر ہاؤس آمد، کامران ٹیسوری نے استقبال کیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی گورنر انیشیٹو کی تعریف، کہا گورنر سندھ نے جو کام شروع کیے ہیں وہ قابل تحسین ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کراچی میں مختلف اجتماعات سے خطاب کریں گے۔ SIFC کا ملکی معیشت کے لیے ایک اور بڑا اقدام، پاکستان اور ڈنمارک کے درمیان بندرگاہوں اور انفراسٹرکچر میں شراکت داری پر معاہدہ۔ مرسک کے ٹرانسشپمنٹ پورٹ کے لیے معاہدے پر دستخط ہو گئے۔ معاہدے سے پاکستان میں سرمایہ کاری کی راہ ہموار ہو گئی۔ عالمی کمپنی مرسک پاکستان میں ٹرانسشپمنٹ پورٹ بزنس کا آغاز کرے گی۔ معاہدے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے میں پاکستان اور ڈنمارک کے سفیروں نے کردار ادا کیا۔ کراچی کے شہریوں پر کے الیکٹرک کا عذاب مسلط ہے۔ کے الیکٹرک بورڈ میں کون لوگ شامل ہیں مجھے نہیں معلوم، اسلام آباد سے لوگ آتے اور چلے جاتے ہیں، پتہ نہیں چلتا۔ کے الیکٹرک بورڈ میں سندھ حکومت کی نمائندگی ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں تحریک انصاف نے ملک کی معیشت سے کھیل کھیلا، ملک کو سنبھالنے میں 2 سال لگے ہیں، مجھے پورا یقین ہے پاکستان معاشی بحران سے نکلنے کی طرف جا رہا ہے۔ بابر اعظم پاکستان کرکٹ ٹیم کی کپتانی سے مستعفی، دوسرا موقع ملنے کے صرف 6 ماہ بعد وائٹ بال ٹیم کی قیادت چھوڑ دی، کہا کپتانی کا تجربہ اچھا رہا لیکن ورک لوڈ بڑھ گیا تھا، اپنی کارکردگی کو ترجیح دینا، بیٹنگ کا لطف اٹھانا چاہتا ہوں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بابر اعظم کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ وائٹ بال ٹیم کا کپتان کون ہوگا فیصلہ نہ ہو سکا، محمد رضوان کپتانی کے لیے مضبوط امیدوار۔ ذرائع کے مطابق وائٹ بال کوچ گیری کرسٹن T20 میں نیا کپتان لانے کے خواہش مند، ون ڈے میں بابر کو ہی کپتان دیکھنا چاہتے تھے۔ PCB کا کہنا ہے بابر اعظم کو مکمل سپورٹ کرتے رہیں گے، ان کے پاس پاکستان کرکٹ کو دینے کے لیے اب بھی بہت کچھ ہے۔ پاکستان کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے، مہنگائی مسلسل کم ہو رہی ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اسلام آباد میں پاکستان اکنامک ڈیش بورڈ کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا مائکرو اکنامک استحکام کے لیے مستقل حل تلاش کرنا ہوگا، بینکنگ سیکٹر نجی شعبوں کو قرض دینا شروع کرے، اگر چاہتے ہیں IMF کا یہ آخری پروگرام ہو تو نجکاری اور اصلاحات پر عمل کرنا ہوگا۔ وزیر داخلہ کی زیر صدارت SCOC کانفرنس کی تیاریوں پر اجلاس، شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ۔ محسن نقوی نے کہا SCO سمٹ میں کئی سربراہان مملکت شرکت کر رہے ہیں، بین الاقوامی کانفرنس کا پاکستان میں انعقاد قوم کے لیے باعث اعزاز ہے، فل پروف سیکیورٹی یقینی بنائی جائے گی، پاک فوج، رینجرز، FC اور پنجاب پولیس کی اضافی نفری تعینات کی جائے گی۔ سابق وفاقی وزیر محمد علی درانی کہتے ہیں آئینی ترامیم سے زیادہ بڑا چیلنج شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس ہے، کانفرنس تک آئینی ترامیم سمیت ٹکراؤ والے تمام معاملات مؤخر کر دیں، حکومت اور اپوزیشن 16 اکتوبر تک ٹکراؤ والا کوئی قدم نہ اٹھائیں۔ کراچی میں چکن گونیا، ڈینگی اور ملیریا میں تشویشناک حد تک اضافہ، خطرناک مچھر کے کاٹنے سے بیمار افراد سے اسپتال بھرنے لگے،
ماہرین صحت کا کہنا ہے ان بیماریوں کے پھیلنے کی وجہ مضر صحت پانی اور مچھروں کی افزائش ہے. خود ڈاکٹر بننے سے گریز کریں. اینٹی بایوٹک دواؤں کے بجائے معالج کی ہدایت پر عمل کریں. لاہور میں بینائی سے محروم افراد کا وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے 10 روز سے دھرنا. 7 کلب چوک پر ٹریفک کی روانی معطل. مظاہرین کا کہنا ہے مطالبات تسلیم ہونے تک احتجاج اور دھرنا جاری رہے گا. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی قرارداد مقاصد کی ڈامنڈ جوبلی کی تقریب میں شرکت. کہا قائد ملت لیاقت علی خان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. قرارداد مقاصد میں انصاف، مساوات اور بنیادی حقوق کے تحفظ کو یقینی بنایا گیا. قرارداد مقاصد کے اثرات ہماری اجتماعی زندگی پر نمایاں دیکھے جا سکتے ہیں. پاکستان میں ہر ایک کو مذہبی، سماجی اور معاشرتی آزادی حاصل ہے. ورلڈ میمن آرگنائزیشن کی 22ویں 3 روزہ سالانہ جنرل میٹنگ WMO کے صدر سلمان اقبال کی صدارت میں 4 اکتوبر سے لندن میں ہوگی. WMO کے تحت UK میں ہونے والی سالانہ جنرل میٹنگ میمن کمیونٹی کا سب سے بڑا اجتماع ہوگا، جس میں دنیا بھر سے میمن کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے معروف سماجی اور کاروباری افراد شرکت کریں گے. سالانہ جنرل میٹنگ میں کارکردگی رپورٹس پیش کی جائیں گی. رپورٹس کا جائزہ لیا جائے گا اور آئندہ کے اہداف طے کیے جائیں گے. انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم ٹیسٹ سیریز کے لیے ملتان پہنچ گئی. آل راؤنڈر بین سٹوکس کی قیادت میں انگلش ٹیم رات گئے پاکستان پہنچی. مہمان ٹیم آج اور کل آرام کے بعد 4 اکتوبر سے پریکٹس شروع کرے گی. پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان سیریز کا پہلا ٹیسٹ 7 اکتوبر سے ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. خواتین کا 9واں T20 ورلڈ کپ کل سے شروع ہوگا. پاکستان کا شری لنکا سے دبئی میں ٹاکرا ہوگا. افتتاحی میچ میں بنگلہ دیش اور اسکاٹ لینڈ کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی. خواتین ورلڈ کپ میں پہلی بار انعامی رقم مردوں کے ورلڈ کپ جتنی یعنی $2.34 ملین رکھی گئی ہے. سورج کو آج گرہن لگے گا. رواں سال کے دوسرے اور آخری سورج گرہن کا آغاز رات 8:43 پر ہوگا. رات ہونے کی وجہ سے پاکستان میں نہیں دیکھا جا سکے گا. بر اعظم امریکہ اور انٹارکٹیکا میں نظارے دیکھنے کے خصوصی انتظام. کراچی آرٹس کونسل میں عالمی ثقافتی میلہ جاری. تھیٹر آرٹسٹ ڈرامہ سلیور آج کی تازہ خبر میں شائقین کی دلچسپی. پاکستانی تھیٹر گروپ کا ڈرامہ تعلیم بالغاہ 2.0 نے بھی خوب داد سمیٹی. ثقافتی میلے میں دنیا بھر سے آئے فنکار اپنے اور کامیڈی کنگ عمر شریف کو مداحوں سے بچھڑے 3 برس بیت گئے. عمر شریف تقریباً 5 دہائیوں تک مسکراہٹیں بکھیرتے رہے. بکرا قسطوں پہ اور بڈھا گھر پہ ہے جیسے لازوال سٹیج ڈرامے آج بھی بے حد مقبول.